बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे कि ऑडियो टेप कौन करता है, लीक कौन करता है, इख्तियार किसका है, कानून क्या कहता है, और अगर गैर कानूनी काम जो लोग कर रहे हैं उनके खिलाफ जो है वो क्या कार्रवाई हो सकती है, या कौन है जो गैर कानूनी काम कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे नजमुल साकिब उनकी एक पिटीशन थी कि जो स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से एक खसूसी कमेटी बनाई गई, जिस खसूसी कमेटी ने यह देखना था कि जो ऑडियो लीक साकिब निसार जो है उनके बेटे की लीक हुई, जिसमें वो एक मेंबर असम्बली या एक टिकट के हवाले से, जो पंजाब असम्बली के टिकट के हवाले से कोई लेन देन की बात हो रही थी, पैसों की बात हो रही थी, तो उसको वो इंक्वायर करेंगे, उसकी तहकीकात करेंगे। बुनियादी तौर पर जो साकिब निसार के बेटे हैं उनकी जानिब से पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाई गई थी, लेकिन अब हुआ ये है कि ये मामला बहुत बड़े लेवल पे खुल गया है। इससे कबल जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो जस्टिस काजी फाइज ईसा और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं आमिर फारूक और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, इन तीनों की पर मुश्तमिल एक तहकीकाती कमीशन बनाया गया हुकूमत की जानिब से, जुडिशल कमीशन, के वो तहकीकात करेगा, जितनी भी ऑडियो लीक्स आई हैं उनकी तहकीकात करेगा और जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है उस पर उसरात के हवाले से अपनी जो है वो तजावीज देगा। जब ये कमीशन बना तो उस कमीशन में भी जो टीओआर थे उनमें ये टीओआर बज़ाहिर वाज़ेह तौर पर नजर नहीं आया कि ऑडियो टेप कौन करता है, लीक कौन करता है, कानून क्या कहता है। ये वो स्पेसिफिक सवाल था जो शहरियों की जानिब से, आम लोगों की जानिब से, सहाफियों की जानिब से, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी जानिब से ये सवाल सामने आ रहा था कि ऑडियो लीक्स हो रही हैं, उनकी इन्वेस्टिगेशन तो होनी चाहिए। उनमें जो इलीगैलिटी है, जो गैर कानूनी काम हो रहा है, कोई भी जज हो, कोई भी सहाफी हो, या कोई भी आम बंदा हो, सियासतदान हो, जितने भी लोग इन ऑडियो लीक्स में एक्सपोज हो रहे हैं उनके खिलाफ तो कार्रवाई कानून के मुताबिक ही होनी चाहिए, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये ऑडियो टेप कौन करता है, जब एक जो आइन है वाज़े तौर पर आपकी जो प्राइवेसी है उसको उसकी प्राइवेसी का तहफ़्फ़ुज़ देता है, तो इसको वायलेट कौन कर रहा है, तो इसको देखा जाना जरूरी है। जो कमीशन था उसके टीओआर में ये मामला नहीं आया था, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब साकिब निसार के बेटे नजमुल साकिब ये पिटीशन लेके आए तो उनकी पिटीशन तो इस हद तक थी, और उसमें उन्होंने एक पॉइंट उठाया हुआ था कि जो स्पेशल कमेटी उनको बुला रही है, कि उनका पॉइंट ये था कि ये दो प्राइवेट पर्सन जो हैं उनके दरमियान अगर एक एलिज्ड मुबैना जो ऑडियो है वो मौजूद है, तो उसको दो प्राइवेट पर्संस का जो मामला है, क्या स्पीकर कौमी असम्बली खसूसी कमेटी बनाकर उसको देख सकते हैं? ये क्वेश्चन ऑफ लॉ है जिसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने देखना है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो समन किया था खसूसी कमेटी जो है वो पार्लियामेंट की या स्पीकर कौमी असम्बली की, उस समन को तो सस्पेंड कर दिया है, लेकिन कमेटी की तश्कील को अदालत ने कहा है कि हम तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए, पार्लियामेंट की जो तौकीर है उसको मद्देनजर रखते हुए, वो जो तश्कील है कमेटी की उसके नोटिफिकेशन को हम जो है वो सस्पेंड नहीं कर रहे, सिर्फ समन की हद तक उसको सस्पेंड किया जा रहा है। अब मामला यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने उस पर तहरीरी ऑर्डर जारी किया है, जिसमें तकरीबन 6 से 7 सवालात रखे गए हैं। 4 जो है वो 3 बड़े चोटी के जो वकला हैं उनको इसमें मुआवनीन मुकर्रर किया गया है कि वो मुआवनत करेंगे इस मामले में। अटॉर्नी जनरल को भी नोटिस जो है वो जारी कर दिया गया है 19 जून के लिए। तो बाबर सत्तार, जो जस्टिस बाबर सत्तार ने कौन से सवालात जो है वो उठाए हैं, 6 से 7 सवालात हैं कि जिन पर उन्होंने कहा है कि जो अदालती मुआवनीन हैं वो अदालत को असिस्ट करेंगे, अदालत को इस हवाले से मुआवनत करेंगे कि क्या इनका स्कोप क्या हो सकता है। वो सवालात क्या हैं वो आप सबसे पहले वो सुने कि सवालात हैं क्या। एतजाज एहसन मखदूम अली खान, मियां रजा रुबानी जो साबिक चेयरमैन सेनेट है, और मोहसिन शाह नवाज रांझा, ये अदालती मुआवनीन जो है वो मुकर्रर हुए हैं। इनके सामने ये सवालात रखे गए हैं। अदालत ये कहती है कि क्या आइन और कानून शहरियों की कॉल्स की सर्विलेंस और खुफिया रिकॉर्डिंग की इजाजत देता है? यह सवाल है, बड़ा स्पेसिफिक सवाल है, और इसका जवाब नो में होगा यकीनी तौर पर। लेकिन अदालत ने यह सवाल उठाया है। इसके अलावा अदालत यह कहती है कि अगर फोन रिकॉर्डिंग की इजाजत है
تو کون سی اتھارٹی یا ایجنسی کس میکانزم کے تحت ریکارڈنگ کر سکتی ہے؟ یہ دوسرا سوال ہے کہ میکانزم کیا ہوگا، لا کیا ہوگا، طریقہ کار کیا ہوگا اس میں۔ اور اس کے علاوہ عدالت یہ کہتی ہے کہ آڈیو ریکارڈنگ کو خفیہ رکھنے اور اس کا غلط استعمال روکنے کے حوالے سے کیا سیف گارڈز ہیں۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ نے کوئی بھی کال کسی شہری کی ٹیپ کی ہے، ریکارڈ کی ہے، لا جو ہے وہ اس کو بیک کر رہا ہے، اس کی پرمیشن موجود ہے، یہ ساری چیزیں اگر موجود ہیں تو اس کا غلط استعمال روکنے کے لیے کہ آپ کسی کی آڈیو ٹیپ کریں پرمیشن لے کر، اس کے بعد اس کو کسی جو ہے وہ پولیٹیکل موٹیو کے لیے استعمال کریں، تو عدالت یہ لکھتی ہے کہ اس کا غلط استعمال روکنے کے حوالے سے کیا سیف گارڈز جو ہے وہ موجود ہیں۔ اس کے بعد جسٹس بابر ستار لکھتے ہیں کہ اگر اجازت نہیں تو شہریوں کی پرائیویسی کے خلاف ورزی پر کون سی اتھارٹی جو ہے ذمہ دار ہے؟ یہاں پہ عدالت واضح طور پر یہ کہتی ہے کہ آئین جو ہے وہ تحفظ دیتا ہے، کسی بھی شہری کی پرائیویسی کو وائلیٹ نہیں کیا جا سکتا۔ تو اسی تناظر میں عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ جب اجازت نہیں تو قانون اجازت نہیں دیتا، آئین اجازت نہیں دیتا کہ آپ خفیہ طور پر کسی کی کال بھی ریکارڈ کر سکتے ہیں، تو پھر اس پرائیویسی کی خلاف ورزی پر کون سی اتھارٹی جو ہے وہ اس کی ذمہ دار ہوگی؟ یہ سوال ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے کہ غیر قانونی طور پر ریکارڈ کی گئی کالز کو ریلیز کرنے کی ذمہ داری کس پر عائد ہوگی؟ اس کے بعد عدالت یہ کہتی ہے کہ جو پارلیمنٹ کے جو سیکٹری ہیں، سیکٹری قومی اسمبلی، ان کو بھی عدالت نے نوٹس جاری کیا اور یہ کہا ہے کہ وہ اسپیسیفک اس کمیٹی کی تشکیل کے حوالے سے جو سوالات ہیں ان کا جواب جو ہے وہ عدالت میں جمع کروائیں گے، پیرا وائز کامنٹس جمع کروائیں گے۔ عدالت نے ان سے یہ سوال پوچھا ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ پارلیمنٹ کسی بھی پرائیویٹ شخص کی معاملے پر کیا انکوائری کر سکتی ہے؟ اس کے علاوہ دوسرا سوال یہ رکھا گیا ہے جو اسپیکر قومی اسمبلی کے حوالے سے کہ کیا رولز اسپیکر اسمبلی جن کے تحت یہ سارا جو ہے وہ اپنا اختیارات استعمال کر رہے ہوتے ہیں، کیا رولز اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی پرائیویٹ اشخاص کی گفتگو لیک ہونے پر خصوصی کمیٹی بنائے؟ یہ دوسرا سوال ہے۔ تیسرا سوال جو اسپیکر قومی اسمبلی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہم تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں، پارلیمنٹ کی توقیر وقار کو مد نظر رکھ کر عدالت ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر رہی ہے کہ ہم جو تشکیل ہے خصوصی کمیٹی کی، اس کا جو نوٹیفیکیشن ہے اس پر عدالت اس کو معطل نہیں کر رہی، صرف ہم نے جو ثاقب نثار کے بیٹے کو سمن کیا گیا ہے، طلبی کا سمن، اس کو ہم نے جو ہے وہ معطل کیا ہے۔ اس کے علاوہ عدالت یہ کہتی ہے کہ یہ بہت امپورٹنٹ معاملہ ہے، اس لیے فیڈرل گورنمنٹ، وزارت داخلہ، وزارت دفاع، پی ٹی اے تمام کو فریق بنایا جائے۔ 3 روز کے لیے حکم دیا گیا ہے پٹیشنر کو کہ وہ ان کو جو فریق بنائے اس کیس میں، کیونکہ ان کا ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی معاملے سے تعلق ہے، ان کو سننا جو ہے وہ ضروری ہے، ان تمام کو سن کر جو ہے وہ فیصلہ کریں گے۔ 19 جون کے لیے یہ تاریخ جو ہے وہ مقرر ہو گئی ہے اور عدالت اب طے کرے گی جو ٹیپ ہیں، آڈیو ٹیپس ہیں، وہ پہلے تو ریکارڈ کون کرتا ہے، لیک کون کرتا ہے، اتھارٹی کس کی ہے، قانون کیا کہتا ہے، آئین کیا کہتا ہے، اور اس سے ملے جلے سارے سوالات کے جوابات اٹارنی جنرل بھی دیں گے، عدالتی معاونین بھی دیں گے، حکومت وقت اور متعلقہ تمام ادارے، ان کو نوٹس جو ہے وہ 19 جون کے لیے جاری ہو گئے ہیں اور 19 جون کو پھر اب اس کیس کی سماعت ہوگی۔ اب دیکھیں گے کہ اس کا فیٹ کیا ہوگا، اس کے اثرات بہت گہرے جو ہے وہ بظاہر ہمیں لگ رہے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ناظرین ہماری ویڈیو، آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔